मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। हम उम्मीद करते हैं आप सब अल्लाह ताला के फजल के साथ खैर व खैरियत से होंगे, और हमारी दुआ है अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे पाकिस्तान की 76 साल उम्र में 60 साल लाडलों ने गुजारी। सबसे पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो उनका लाडला बना। उसने भी पहले वज़ीर ख़ारजा बना, फिर प्राइम मिनिस्टर बना। जब रियासत का काम निकल गया, क्योंकि उस वक़्त मशरक़ी पाकिस्तान ज़्यादा हुआ था और ज़िल्लत में शिकस्त की, और शेर बंगाल जनरल मीर अब्दुल्ला नियाज़ी ने हथियार फेंके और साथ ही उसके फ़ौजी और सिविल कारकुन कोई 80,000 के करीब इंडिया की कैद में चले गए। वो इस ज़िल्लत में शिकस्त को मिटाने के लिए उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को आगे पेश किया, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान का पहला सियासी सदर बना, चीफ मार्शल हेड बना, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर बना। और उसके बाद जब लाडलों ने देखा ये अब लाडला हमें आंखें दिखाने लगा, फिर वो 25,000 फ़लस्तीनियों का कातिल जनरल ज़ियाउल हक ने उसको एक झूठे मुकदमे में मुलव्वस कर हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से सज़ाए मौत दिलवाई, और हर कारण जनरल ज़िया ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी पर लटका दिया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, वो लाडला तारीख़ में अमर हो गया, तारीख़ में ज़िंदा हो गया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उसकी फांसी को भी 40 साल से ऊपर अरसा हो चुका है, मगर आज भी उनका नाम हर बच्चे के मुंह पे है। हर बड़ा बूढ़ा उसको जानता हो ना जानता हो, मगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जानता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इसको कहते हैं तारीख़ में ज़िंदा होना। आइए हम दूसरे लाडले की तरफ चलते हैं। ये लाडला इमरान खान हैं, इसको हम VIP लाडला बोलते हैं। ये लाडला 2011 से लेकर 2023 12 साल का अर्सा इसने ऐसे लाडापन का मुजाहरा किया और ऐसी जूतियाँ चिटकाई जो रियासत कहता जाता वही करता। इसमें अपनी सियासी समझबूझ तो नहीं थी, मगर है बड़ा मकार था, और आखिर अपनी मकारी दिखाते हुए और आसान फरमोश था। आसान करने वालों को भी ये सांप की तरह डसता रहा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जिन्होंने इसको दूध पिलाकर प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी तक लाया, मगर उन्होंने भी और इन्होंने भी आपस में एक पेज पर रहते हुए भी आखिरकार जब रियासत ने देखा ये लाडला हमें आंखें दिखाने लगा, उसका भी उन्होंने इलाज किया। मगर फिर लाडले ने जो किया वो आपके सामने है। इस लाडले ने और रक्सी और रियासती इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान का एक ऐसा अखलाकी जनाजा निकाला, माशरती जनाजा निकाला, समाजी जनाजा निकाला। इस वक्त पाकिस्तान की मर्द व ज़न हों आपस में इतनी नफ़रत और बुग़्ज़ दिल में रखते हुए एक दूसरे को मारने की कोशिश करते हैं, और इस लाडले का अंजाम क्या हुआ वो आपके सामने है। दुनिया में अज़ल से झूठ सच की लड़ाई आ रही है, मगर इस लाडले ने इंतहा पर पहुँच कर मुनाफिकाना और झूठ बोलने को यू टर्न कहकर सच का कहना। मगर मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है,
اور اس نے جھوٹوں پر لعنت ڈالی ہے، لعنت اللہ من الکاذبین۔ آج آپ دیکھیے، پہلے وہ اٹک جیل میں تھا، اب وہ اڈیالہ جیل میں ہے، کس حالت میں ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ آئیے ہم تیسرے لاڈلے کی طرف چلتے ہیں۔ وہ لاڈلہ کی عمر بھی عجیب ہے، اس کو بھی 40-45 سال ہو گیا، اب اقتدار میں ہے۔ وہ 1980 سے لے کر 2023 تک تقریباً 43-44 سال بنتے ہیں، مگر وہ بھی جب ریاست نے دیکھا اب وطن کو اس کی ضرورت ہے، اس کو لے آئے، مگر وہ بھی ایک بار لاڈلا بنا، پھر اس کے کان کھینچے اور اس کو باہر نکال دیا۔ پھر دوسری بار پھر اس کی ضرورت پڑی، پھر وہ دوسری بار اس لاڈلے کو لے آئے، اور اسی طرح وہ کرتے کرتے 3 بار پرائم منسٹر بنا۔ اور اس کو پھر ایکٹر بھی بڑے کمال کے ہوتے ہیں، یوب خان سے لے کر جنرل قمر جاوید باجوہ تک اور جنرل فیاض حمید تک آپ کے سامنے ان سب کے کردار ہیں۔ اور آپ دیکھا جب دوسرے لاڈلے نے ملک کا ستیہ ناش کیا، بین الاقوامی سطح پر بھی وعدہ خلافی، جھوٹ بولنے، اخلاقیات سے گری باتیں کرنا اور وطن عزیز کو ذلت کی گمراہیوں میں ڈبو کر خود باہر بیٹھ کر ریاستی اداروں کے خلاف گند بلا بکنا شروع کیا۔ میرے عزیز دوستو، تیسرے لاڈلے کو چوتھی بار 71-72 سال کی عمر سے پھر لندن سے واپس بلایا۔ اب اس کو کہتے ہیں ملک سنبھالو آتزمہ کے دور کا، یا دوسرے وزارت نظامہ کے دور کا، تیسرے وزارت عظمہ کے دور کا وہ وقت نہیں رہا۔ اس وقت وطن عزیز کو معاشی طور پر سخت ضرورت ہے، اور ہمسایوں سے تعلقات بنانے کی بہت ضرورت ہے، اور سب سے بڑھ کر پاکستان کی حفاظت کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ ہم نے آپ کے سامنے پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں جو بہت مشہور لاڈلے ہوئے ان کی ایک کہانی آپ کے سامنے رکھی، مگر ہم نے اپنے علم و فراست کے مطابق مختصر اور تفصیلاً۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو یہ ہمارا پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، پسند آئے اس کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔